बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में कुछ अहम इश्यूज़ डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और शाह महमूद कुरैशी की पेशी शामिल है। रिमांड में तोसी और शाह महमूद कुरैशी को जिस तरह से आज अदालत में लेकर आया गया, उस पर बात करेंगे। और साथ में चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान से प्रोटोकॉल वापस ले लिया गया है। उन्होंने अपना जो जुडिशल कॉलोनी में घर था उसको खाली कर दिया है और काजी फ़ाइज़ ईसा जो नए चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान हैं, उनको चीफ़ जस्टिस की सिक्योरिटी फ़राहम कर दी गई है। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आज शाह महमूद से हम स्टार्ट करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब, मुल्तान से ताल्लुक़ है, एक अरसे से 1985 से सियासत में मुतारिक हैं, मुख्तलिफ़ ओहदों पर फाइज़ रहे। पंजाब की सियासत और उसके बाद फिर मरकज़ की सियासत। पीपल्स पार्टी के दौर में 2008 में मुल्क के वज़ीर ख़ारजा बने। उससे पहले भी एक उनकी लंबी तवील पॉलिटिकल हिस्ट्री है उनकी, बल्कि एक दौर में पीपल्स पार्टी ने उनको प्राइम मिनिस्टर का उम्मीदवार भी नामज़द किया था, जब मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली जो है प्राइम मिनिस्टर बने थे। लेकिन ऑल्दो नंबर नहीं थे तो उन्होंने जीतना नहीं था, लेकिन नॉमिनेट किया था मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने उन्हें। तो अब मुल्क के वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं, एक अपनी राय रखते हैं, एक अपनी ग्रिप रखते हैं फ़ॉरेन पॉलिसी, फ़ॉरेन अमूर के ऊपर। आज जिस तरह से उनको अदालत में पेश किया गया, वो इंतहाई अफसोसनाक मनाजिर थे, इंतहाई काबिल मुज़म्मत मनाजिर थे। जितनी भी उनकी जो है मुज़म्मत की जाए, उस पर तनकीद की जाए, उसको कंडेम किया जाए, वो बेजा नहीं होगा। आपका फ़ॉरेन मिनिस्टर है, वो दुनिया भर के वज़राए ख़ारजा से मिल रहा है, दुनिया भर के सदूर से मिल रहा है, पाकिस्तान का अम्बेसडर रहा है, पाकिस्तान का सफ़ीर रहा है दुनिया भर में, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया हुआ है। और आप क्या कर रहे हैं, उसको हथकड़ियाँ लगा कर अदालत में पेश कर रहे हैं, एक APC बख्तरबंद गाड़ी से उसको निकाल रहे हैं। एक नॉर्मल वे में उनको पेश किया जा सकता है, उस तरह से एजिटेशन नहीं की कभी उनकी जानिब से। हमने देखा कि बहुत पहले भी उनको गिरफ़्तार किया गया, उनको छोड़ दिया गया। अभी भी जब भी मुकदमात हैं उसमें वो पेश होते हैं। बल्कि शाह महमूद के बारे में तो एक हम, क्योंकि मुल्तान से ताल्लुक़ है, उनको, उनकी फ़ैमिली को बड़े अच्छे से जानते हैं। जो एक उनकी प्रोफाइल है, जो PTI में शामिल हुए तो कहा जाता था कि अच्छे लोग जो इस मुल्क की सियासत में हैं वो आगे आ रहे हैं। एक सिंगल मुकदमा भी उन पर दर्ज नहीं था आज तक। उन्होंने कभी ये वाली सियासत की ही नहीं जो थाना कचहरी की सियासत होती है। बाकी आज तक उन पर कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है। एक अच्छी साफ शफाफ उन्होंने आज तक जो पॉलिटिक्स है वो की है। राइवल हैं वो मुल्तान में यूसुफ रज़ा गिलानी फैमिली के, एक दूसरे के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ते हैं। जावेद हाशमी के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ते रहे, लेकिन इलेक्शन डे पे इलेक्शन का कंपटीशन होता है, उस हल्के में कभी लड़ाई नहीं हुई, कभी कोई झगड़ा नहीं हुआ, क्योंकि कैंडिडेट बड़े पुरअमन हैं। एक रख रखाव जो उस हल्के की, उस इलाके की पहचान है, उसको फॉलो करते हैं। तो एक बड़ी फैमिली से, और साथ बहाउद्दीन ज़करिया और दरबार मूसा और साथ दरबार बहाउद्दीन ज़करिया और शाह रुकनुद्दीन आलम उसके गद्दी नशीन भी हैं। उनकी एक फॉलोइंग भी है, एक रिस्पेक्ट भी है, एक इज़्ज़त भी है। तो ऐसी शख्सियत को आज आपने हथकड़ियाँ लगा कर अदालत में पेश किया, जैसे पता नहीं कितना बड़ा उन्होंने कोई क्राइम कर लिया है और कितनी बड़ी उनको सज़ा मिलनी है, या कितने बड़े वो भगोड़े रह चुके हैं, गिरफ़्तार नहीं हो रहे थे, पता नहीं कितने छापे मार के आपने उनको गिरफ़्तार किया। कुछ ऐसा नहीं है, आपने पहले गिरफ़्तार किया, आपने दोबारा उनको उनकी रिहाइशगाह से गिरफ़्तार किया, कोई रिटेलिएशन नहीं हुई, कोई वीडियोस नहीं किसी ने बना बना के अपलोड की सोशल मीडिया पे। बड़ी नॉर्मल उन्होंने गिरफ़्तारी दी और बड़े अच्छे तरीके से वो मतलब पेश हो रहे हैं, जेल में जा रहे हैं, और बड़ी एक धीमे मिजाज में अपनी गुफ्तगू है, अपना मौक़िफ़ जो वो पेश करते हैं। जैसा कि आज भी उन्होंने कहा कि मुश्किल हालात है, गुजर जाएगा। मैं अपने जो मेरा एक माइंड सेट है, जो जहाँ पे मैं डिटरमिनेट हूँ, जो मैं सोचता हूँ, जिस नज़रिए के साथ मैं खड़ा हूँ, मैं आज भी खड़ा हूँ। लेकिन असल इस टाइम मकसद तो कि वो क्या है कि उस नज़रिए से एक हटाना है। पाकिस्तान में जो इस तरह के केसेस हैं, हमने देखा वो किस तरह से बनते हैं, किस तरह से बनाए जाते हैं। ये कोई पहला मौका नहीं है। यहाँ पर हमने देखा साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी हैंडकफ, हथकड़ियाँ लगाकर जहाज़ में जो है वो बैठाया गया। बल्कि अभी मुल्तान का तस्करा हो गया तो वो अक्सर जिक्र भी करते हैं कि कई घंटे उनका जो जहाज़ था वो फ्यूलिंग के लिए मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर खड़ा रहा। तो ये हमारी हिस्ट्री है, तारीख़ है, इसे सीखना चाहिए। ऐसी शख्सियत जो मुल्क को रिप्रेजेंट करती है दुनिया में जाकर, उसके साथ ये वाला रवैया, अब जब दुनिया में ये तस्वीर शाया होगी, या दोबारा भी हमने देखा नवाज शरीफ को आपने हैंडकफ लगा के जहाज़ में बैठाए रखा, तस्वीर वीडियोस जारी की, दोबारा वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म बने भाई, इसी मुल्क के वज़ीर आज़म बने। तो क्या ट्रेंड सेट कर रहे हैं मखदूम साहब। ठीक है, मुश्किल टाइम है उनके ऊपर, उनकी पार्टी के ऊपर, जो भी मामलात हैं वो गुजर जाएंगी। आगे जाके शायद ये दोबारा फॉरेन मिनिस्टर बन रहे हो, दोबारा किसी हुकूमती ओहदे पर आ रहे हो, लेकिन इस तरह के जो मनाजिर हैं वो इंतहाई अफसोसनाक है। जितनी भी उनकी मज़म्मत की जाए वो कम है। बाकी आज हमने देखा जज साहब जो हैं
وہ اٹک جیل میں گئے ہوئے تھے, ان کو عدالت میں پیش کیا گیا. جج صاحب سے فون پہ ہدایات لی گئیں کہ بتائیں جی مخدوم صاحب ادھر ہیں, آپ عمران خان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی ان کو بھی 26 تک جوڈیشل ریمانڈ, مزید جوڈیشل ریمانڈ پہ ان کو جیل بھیج دیں. باقی عمران خان کی جو وہاں پہ پیشی ہوئی, 9 وکلا خان صاحب کے آج وہاں پہ پیش ہوئے, دلائل ہوئے, پورا معاملہ چلا, اور خان صاحب کا بھی 26 ستمبر تک جو ان کا ریمانڈ ہے جوڈیشل ریمانڈ, اس میں توسیع کر دی گئی. آج بھی ان کو کورٹ میں نہیں لے کر آیا گیا, بلکہ کورٹ جو ہے وہ خود چل کر اٹک جیل میں گئی اور وہاں پر جا کر سماعت ہوئی. لیکن ایک اچھی بات ہے کہ عمران خان نے ایک وہاں پر کہا کہ جو جیل میں ان کو سہولیات ہیں اس سے بھی مطمئن ہیں, اپنی سیکورٹی سے بھی مطمئن ہیں. ساتھ میں ایک انہوں نے استدعا ضرور کی کہ جو ان کی اہلیہ ہیں سابقہ خاتون اول بشرا بی بی, ان کے ساتھ ملاقات کا جو دورانیہ ہے اور جو ملنے کی اجازت ہے اس کو انہوں نے کہا کہ اس کو تھوڑا بڑھایا جائے, مجھے فریکوینٹلی ان سے ملاقات کی اجازت دی جائے. تو یہ ان کا مطالبہ تھا. باقی اوورآل انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا. اب بات کر لیتے ہیں تھوڑا سا جوڈیشری کی. یہ بھی ویسے سارے جوڈیشل مسائل ہی ہیں, جوڈیشل چیزیں ہی اس سے بھی ریلیٹڈ ہیں جس پہ ہم نے پہلے بات کی ہے. لیکن اب نئے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 17 ستمبر کو اپنے عہدے کا حلف لینا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ اپنا حلف لینے جس روز جائیں گے ججز کالونی سے وہ مناظر کیسے ہوں گے, کیونکہ ہم نے دیکھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیدل واک کر کر آتے تھے. ان کے ساتھ کوئی پروٹوکول نہیں ہوتا تھا, ہاتھ میں ان کے ایک چھڑی اور 1 سے 2 ملازم ان کے ساتھ ہوتے تھے. چیف جسٹس واک کرتے ہوئے ججز کالونی سے تقریباً 1 کلومیٹر کا یہ سفر بنتا ہے, وہ پیدل چل کر سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچتے تھے. اب 17 ستمبر کو یہ مناظر دیکھنے والے ہوں گے کہ چیف جسٹس آف پاکستان بڑے موٹر کیڈ میں, بڑے پروٹوکول میں, ایک بڑے کانوائے میں آئیں گے کہ اسی طرح اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے پیدل واک کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان, ملک کی اعلیٰ عدلیہ سب سے بڑے جج کی حیثیت سے آ کر حلف لیں گے. تو یہ اب ان پر ایک ٹیسٹ کیس بھی ہے. یہ ایک اچھی روایت جو انہوں نے رکھی ہوئی تھی, بہت سے لوگ ان کو اس پہ ایڈمائر بھی کرتے تھے, تعریف بھی کرتے تھے. اب اس کو برقرار رکھ پاتے ہیں کہ نہیں پاتے, اب یہ ایک سوالیہ نشان ہے جس کا جواب 17 ستمبر کو صبح آپ کو مل جائے گا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہم نے دیکھا کہ ملک کے کئی شہروں میں دورے پر بھی گئے. حال ہی میں جو مسیح برادری کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا اپنی اہلیہ کے ساتھ, وہاں پر بھی گئے. کسی قسم کا کوئی پروٹوکول نہیں تھا اور وہ وہاں پر گئے, لوگوں سے ملے, بات چیت بھی کی, اور اب وہ ملک کے اعلیٰ ترین جج بننے جا رہے ہیں, چیف جسٹس آف پاکستان بننے جا رہے ہیں. کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہسٹری کیا رہی ہوئی ہے. اعلیٰ عدلیہ کے جو ججز ہیں 90s میں اس طرح سے فیمس نہیں تھے. افتخار محمد چودھری ایک پاکستان کے چیف جسٹس گزرے ہیں, ان کی جو پوری مشرف دور میں تحریک چلی اس کے بعد سے یہ ادارہ تھوڑا زیادہ ہمیں ایکٹیو دکھائی دیا. اب ان پر بھی ایک جو الزام تھا پرویز مشرف کی جانب سے جو لگایا گیا تھا کہ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے پرویز مشرف سے یا اس ٹائم کی حکومت سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ان کو مرسیڈیز BMW گاڑی دی جائے. اس سے پہلے ان کے پاس ایک ہونڈا اکارڈ گاڑی تھی جو ان کے پروٹوکول میں شامل تھی, جو ان کو ایک گاڑی ٹریول کرنے کے لیے دی گئی تھی. لیکن ان کا مطالبہ تھا مجھے بھی کوئی طرح مرسیڈیز BMW ذرا کوئی بڑی گاڑی ملے. تو یہ ذرا ایک مائنڈ سیٹ تو رہا ہوا ہے. ہم نے دیکھا ثاقب نثار ہوں یا دیگر جو ججز یہاں پر گزرے ہیں, ایک بڑا کانوائے, بڑی ذرا ٹھاٹ پاٹ, آگے پیچھے 10 12 15 20 گاڑیوں کا پروٹوکول ہوتا ہے جس میں آپ کی پولیس ہوتی ہے, رینجرز اہلکار شامل ہوتے ہیں, کمانڈوز شامل ہوتے ہیں. ملک کا ایک آئینی ادارہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, بالکل پروٹوکول بنتا ہے. لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے خود ہی یہ ٹرینڈ سیٹ کیا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ بطور چیف جسٹس بھی اس کو اوبے کرتے ہیں, اس کو پورا کرتے ہیں, یا جو ایک لوگ ان کو اس چیز پر ایڈمائر کرتے تھے, ان کی تعریف کرتے تھے, وہ اس کو برقرار رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے. بندیال صاحب کا دور ختم. اب ان کے لیے آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو بار ہے اس کی جانب سے ایک عشائیہ کا اہتمام کیا گیا جس میں تمام ججز جو ہیں وہ مدعو ہوں گے, یہ روایت ہے. لیکن ایک اور بھی روایت رہی ہے کہ فل کورٹ ریفرنس ہوتا ہے, جو جج اپنی مدت ملازمت پوری کر کے جاتا ہے سپریم کورٹ سے, اس کے اعزاز میں ایک فل کورٹ ریفرنس ہوتا ہے. کھانا ہوتا ہے, ایک انفارمل سی میٹنگ ہوتی ہے جس میں گپ شپ لگتی ہے, جانے والے کو الوداع اور آنے والے کو ویلکم کیا جاتا ہے. لیکن ابھی تک اس کی ہمیں کوئی تیاریاں نظر نہیں آ رہی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی یہ سوال ہوا چند روز قبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں, تو وہاں پر ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ابھی اس حوالے سے کچھ کہا نہیں جاتا. اور سپریم کورٹ کے جو موجودہ چیف جسٹس بندیال صاحب, انہوں نے بھی کہا یہ میری آخری سپیچ ہے, آج میرا آخری یہ جو ہے میں آپ سے بات کر رہا ہوں, مخاطب ہوں یہاں سے. تو اس پورے معاملے میں دیکھنا ہے کہ اب آگے جا کے چیزیں کہاں بیٹھتی ہیں, کہاں جاتی ہیں. اور سپریم کورٹ پاکستان کے کندھوں پر بھاری ذمہ داری عائد ہے. ملک میں اس ٹائم جو لا اینڈ آرڈر, انسانی حقوق اور دیگر جو معاملات چل رہے ہیں اس میں کیسز بہت سے زیر سماعت ہیں. اب کیا فیصلے آتے ہیں اس کے لیے انتظار کرتے ہیں. تھینک یو.